अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लिव लाइक शमा अगेन। आई होप आप सब ठीक होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगियों में मज़े कर रहे होंगे, इंजॉय कर रहे होंगे अपनी अपनी लाइफ को। कुछ दिन पहले मैंने एक दो वीडियोस बनाई रजब फैमिली के बारे में, रजब बट के बारे में, रजब और ईमान के बारे में। तो अभी उनका मसला जो है वो अभी चल ही रहा था कि उसके साथ साथ एक और जो था एक मुअम्मा सामने आया। ये भी इसी तरह के यूट्यूबर का ही मामला था, और यूट्यूबर भी, इन्फ्लुएंसर भी एंड टिकटॉकर भी। ये जो एक लिहाज से कह सकते हैं कि जो सस्ती, जिनको जल्दी से फेम मिलता है या जल्दी जो पीक तक जाते हैं, तो उनको शायद वो अपनी इज़्ज़त या अपनी शोहरत जो है वो रास नहीं आती है। तो शायद अपने लोगों के सामने अपनी इमेज बचाने के लिए जो है वो उनकी अपनी ज़िंदगियाँ वो अपने ख़राब कर बैठते हैं। तो कुछ ऐसा ही मामला बना। मैं बात कर रही हूँ सहर रियाद और उनके हस्बैंड समी के बारे में। अभी उनकी भी जो है वो आई थिंक डिवोर्स तक बात पहुँच गई है। डिवोर्स हो गई है, नहीं हो गई है, ये तो उनके बहुत ही जो क्लोज़ हैं वही बेहतर बता सकते हैं। लेकिन सुनने में ऐसे ही आ रहा है कि डिवोर्स उनकी भी हो चुकी है। लेकिन उनके दरमियान भी कुछ जो ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई थी, वो क्या थी, ऐसा मामला था कि उनकी एक अल्लाह ने उनको एक प्यारी सी बेटी से भी नवाजा। बेटी क्योंकि कहते हैं कि जिनको अल्लाह ताला को जो घर पसंद आता है वहाँ अल्लाह ताला बेटी देते हैं। लेकिन ऐसा क्या हो गया कि बेटी के बाद भी जो है वो उनके दरमियान नाचाकी ही रही और उनकी बात जो है वो डिवोर्स तक पहुँच गई। दोनों साइड की बात अगर सुनी जाए तो दोनों फैमिलीज़ एक अपने लिहाज से सही लगता है, दूसरे अपने लिहाज से सही लगता है। अगर समी की तरफ से बात सुनी जाए तो समी का ये कहना है, जो सहर रियाद के हस्बैंड हैं, कि वो समी ने बहुत कुछ बर्दाश्त किया। समी कम कमाते थे सहर रियाद से, लेकिन कमाते ज़रूर थे। समी का ये भी कहना है कि सहर जो थी वो उनके पेरेंट्स की इज़्ज़त नहीं करती थी। समी का ये भी कहना है कि सहर जो थी वो अपने पैसे का ज़्यादा गरूर शो करती थी, शो ऑफ़ करती थी घर में भी, कि वो ज़्यादा कमाती है, या ये उसकी गाड़ी है, ये उसका घर है। तो इस टाइप की जो थी वो थोड़ी उनकी आपस में जो नाचाकी थी वो ज़्यादा से ज़्यादा होती गई, बढ़ती गई। उसके अलावा समी के और भी काफ़ी सारे इल्ज़ामात हैं जो उन्होंने अपनी बीवी पे लगाए हैं। ऑन द अदर हैंड अगर सहर हयात की बात की जाए तो सहर हयात पे की साइड से अगर सुनी जाए बात, तो वो ये कहती हैं कि उन पे जितना भी था वो सब इल्ज़ाम लगाए गए। उनकी पास्ट को लेके, उनकी पास्ट लाइफ को लेके समी ने बहुत सी सारी उनको तोहमतें लगाते रहे कि तुम ऐसी थी, तुम वैसी थी, और तुम्हें मैंने अपना लिया। तो इस पॉइंट पे मैं थोड़ी सी बात ये करना चाहूँगी कि अगर आपका पास्ट जैसा भी है, चाहे वो मेल है या फीमेल है, आपका पास्ट जैसा भी था, जब आपकी शादी होगी तो शादी के बाद मर्द हो या औरत उसको ये ज़ेब नहीं देता कि वो लान तान करे उस बात पे जो उसने देखा तक नहीं, जो उसने सुनाया। और हमारा इस्लाम तो इस बारे में यहाँ तक कहता है कि अगर आप जब तक आँख से देख ना लें तो आप किसी के बारे में तोहमत मत लगाएं, क्योंकि तोहमत इंसान पे जो लगाए वो मरते दम तक अगर वो उससे माफ़ी ना मांग ले तो उसकी माफ़ी अल्लाह भी नहीं देते। तो हज़रत अली का भी इसी तरह कौल है और वो मैं आपके सामने पेश। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब तुम अपने लिए किसी को चुन लो तो चेहरा मायने नहीं रखता, कि जब तुमने किसी को चुन लिया तो फिर चेहरा मायने नहीं रखता, फिर उसका माजी नहीं पूछा जाता उससे, फिर उसके किरदार पे तबसरे नहीं किए जाते, फिर फकत मोहब्बत निभाई जाती है। तो किसी की भी पास्ट लाइफ के बारे में बात नहीं करनी के चाहिए जब आप किसी इंसान को अपना लेते हैं तो सच्चे दिल से उसको अपना लें। उसके बाद उसके साथ अपनी लाइफ स्टार्ट करें। अगर आपकी लाइफ में रहते हुए वो आपको चीट करे, चाहे वो मेल है चाहे वो फीमेल है, अगेन मैं यही कह रही हूँ, तो फिर आपका हक बनता है कि आप उस पर लान तान करें या आप उसको कोई भी सज़ा दे सकते हैं। सिर्फ पुरानी जो पास्ट गुजर गया माजी को लेके आप लान तान, या आपकी फैमिली लान तान करे। जैसे कि सहर का कहना है कि उनकी फैमिली भी मुझे लान तान करती थी कि तुम बहुत बुरी औरत थी, तुम बहुत थी ऐसी थी वैसी थी, तो हमारे बेटे ने तुम्हें अपनाया है। तो ये चीज़ें फिर रॉन्ग वे में जाती हैं और ये कोई भी औरत बर्दाश्त नहीं कर सकती कि अगर वो सब कुछ भूल भुला के, सब कुछ छोड़ छाड़ के वो आपके पास अगर आई है, आपकी बहू या बेटी बन गई है, तो आपका भी काम है उसको इज़्ज़त देना। और अब आप आगे आपकी भी वो नस्ल
آپ کے سامنے آ گئی ہے، یعنی کہ آپ کی اپنی پوتی بھی اگر آ گئی ہے یا جیسے سمی کی بیٹی آ گئی ہے، تو اب ان کو یہ پرانی چیزیں یا قصے جو ہیں وہ نہیں چھیڑنے چاہیے تھے اگر انہوں نے ایسا کیا ہے تو۔ سیکنڈ جو تھا وہ جو سمی کی طرف سے بات کی جاتی ہے کہ سحر نے جب ان کی بیٹی کی برتھ ڈے تھی اس دن جو تھا وہ جو مین ان کا مدعا شروع ہوا ہے کہ جب وہ کیک کٹنگ سیریمنی کے لیے اس نے اپنے پیرنٹس کو بلایا ہے تو اس ٹائم ساتھ میں سمی نے ان کی جو ساس تھیں ان کے ساتھ ان کی کوئی اس سے پہلے کوئی انبن بنی تھی جس کی وجہ سے ان کی ساس نہیں آئی تھی اس فنکشن میں، اپنی سگی نواسی کے فنکشن میں نہیں آئی تھی، تو سحر کے صرف فادر تھے اور ان کی سسٹرز تھیں، اور جب وہ آئے ان کو اسٹیج پہ بلایا، سمی نے انوائٹ کیا کہ آ جائیں اپنی فیملی جو کلوز، ظاہر سی بات ہے یہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جہاں بھی کوئی برتھ ڈے کا فنکشن اوکیزن ایونٹ ہوتا ہے تو اس میں اپنی جو فیملی کے کلوز ہمارے جو رشتے ہوتے ہیں ان کو ظاہری سی بات ہے بلایا جاتا ہے اسٹیج پہ، صرف اور صرف جس کی برتھ ڈے ہے اس کے پیرنٹس تو ہوتے ہی آبویسلی ہوتے ہیں، بٹ ان کے دادا دادی نانا نانی ان کی پھوپھی خالہ چاچا ان کا بھی حق ہوتا ہے، جیسے کہ سمی کا صرف ایک بھائی ہے اور اسی طرح سحر کی بھی صرف 2 بہنیں ہیں، تو مطلب جو بھی ان کی فیملی میں ممبرس وہاں پہ آئے ہوئے تھے، تو اگر سحر کے پیرنٹس مطلب ان کے فادر یا ان کی بہنوں کو بلایا گیا ہے تو سمی کے پیرنٹس کبھی اگر وہاں پہ آ گئے ہیں تو سحر نے وہاں پہ یہ کہا کہ اپنے پیرنٹس کو کہو کہ نیچے اتر جائیں، اسٹیج سے اتر جائیں، یہ میرا اور تمہارا معاملہ ہے، یہ ہماری بیٹی کا معاملہ ہے، تو اس کے لیے ہماری جو سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ بہت بری امیج جائے گی اور ہم اپنے جو ہے وہ فوٹیج اچھی سے نہیں لے سکیں گے۔ تو اس ٹائم کیمراز آن تھے، کیمراز کے سامنے سمی کو غصہ آیا اور سمی نے کچھ بہت ہی غلط سا بول کے اسے کہا کہ تم صرف کیمرے یا اس ویورشپ کے لیے تم اپنی فیملی کو دور کر رہی ہو، یا میرے ماں باپ کو کہہ رہی ہو کہ ان کو اسٹیج سے اتار دو صرف اپنی ویوز لینے کے لیے۔ تو سوشل میڈیا کا ریئلی آج کے دور میں جہاں پازیٹیو اس کا یوز ہے وہاں پہ نیگیٹیو یوز بھی بہت زیادہ ہے، کہ ہمارے جو کلوز رشتے ہیں، ہمارے جو قریبی ہمارے فرینڈز ہیں یا ہمارے رشتہ دار ہیں ایون، وہ ہماری اس ویورشپ کے لیے کی وجہ سے یا ہمارے اس جو ہم نے ایک کھوکھلا ایک امیج بنا لی ہے، اپنا ایک فیک جو اپنی فیم بنا لی ہے ہم نے اپنی، تو اس کی وجہ سے بہت ڈسٹرب ہوئے ہیں، بہت سے رشتے اس سوشل میڈیا کی وجہ سے خراب ہوئے ہیں، اور اس لڑائی کی بنا پر جو ہے انہوں نے آپس میں وہاں پہ لڑائی شروع ہوئی، اور وہاں سے لڑائی شروع ہوتے جو تھی وہ آج یہ نوبت آ گئی کہ وہ طلاق کی حد تک بات چلی گئی۔ تو اس سوشل میڈیا جہاں پہ ہمارا ایک ہم جتنے یہ میرے خیال میں یہ جو سب کنٹیننٹ پہ ہم لوگ ہیں اس کو بہت ہی زیادہ ہم نے اہمیت دے دی، امپورٹنس دے دی ہے، لوگ یوز کرتے ہیں سوشل میڈیا، لیکن اس حد تک نہیں کہ آپ اس کا غلط استعمال کر کے آپ اپنے رشتوں سے دور ہو جائیں۔ تو وہاں سے یہ ان کی لڑائی شروع ہوتی ہے، اور وہ لڑائی ہوتے پھر اس حد تک جاتی ہے کہ سحر حیات نے کہا ہے کہ سمی نے میرے ساتھ بہت زیادہ غلط الفاظ استعمال کیے، میری ماں باپ کے بارے میں اور میری بہنوں کے بارے میں بہت غلط بولا، اور غلط اس حد تک بولتا رہا کہ جس کی وجہ سے پھر سحر بھی بولی اس کے سامنے۔ اور یہ میں آخری بات کر رہا ہوں، میری نا اپنی اوقات میں رہو، ٹھیک ہے، اپنی اوقات میں رہو، اپنی سمجھ آ رہی ہے، اپنی لمٹ میں رہیں، اپنی لمٹ میں رہیں۔ اب آپ پیچھے کر لیں آپ لوگ یار، 1 منٹ پلیز، آپ لوگ عجیب یار تماشا لگایا آپ لوگوں نے، کہیں نہیں جا رہی، میرا ہاتھ اٹھ جائے گا، چپ کر جاؤ، چپ کر یار، ہر ہفتے میں جا تمیز ہی نہیں ہے یار، شوہر بولے جا رہا ہے، باپ میرا مجھے گالیاں نہیں کر رہا، مجھے بولے رکھی ہے، ہیلو چپ کر جا، یار یہ نہیں جائے گی بات، پاپا میں دس رہا یہاں سے جائے گی، بیمار مار کو کوئی یہاں پہ آئے میں لے آتا ہوں، کیوں پاپا جانا ہے، کو بات کرنی شروع کر دیتی ہے، میں اٹھاؤں گا، وہ بیٹھ کے بولی جا رہا نہیں جانا، اگلی بندی کی زبان بند ہو جائے گی، ہاں میاں میں نہیں جا رہی، تیار ہو کر سامان پہ کر کے میں جا رہی ہوں، سنور سے مجھے بتایا تھا، میں تمہیں بتانا، آپ شوہر ہے اس کا،
नहीं तो ये आपकी बीवी है। मसरूफ था। मशरूफ जितना मर्जी हो, मुझे पता होना चाहिए कि जाना है नहीं जाना। वो कि मैं जा रही हूँ सामान पैक करके, अजीब मजाक समझा हुआ है कोई? तो बच्चा हूँ मैं छोटा सा, यहाँ पे काम वाला हूँ, आपका हेल्पर हूँ मैं यहाँ पे। मुझे बता रही मैं जा रही हूँ, मैं आपकी गाड़ी में द्वारा आपको छोड़ दूँ या ड्राइवर के साथ भेज दूँ आपको? अजीब यार। मैं जाऊंगी, आप नहीं मैं जाएंगे जाऊंगी। नहीं मैं क्या करेंगे? आज यहाँ से निकली ना सहज तो फिर देखना क्या होता क्या है। करेंगे? जुबान में समझा लें कि दहलीज पार हुई, मेरा हाथ उठ जाएगा मैं सहज। इस बार करूंगी, आप मारे। बेटा जी ये अम्मा आप प्लीज ना बोले बीच में। क्यों ना बोलूं? मैं बता रहा हूँ इसकी। मैं माँ हूँ तेरी, बोल सकती हूँ। अम्मा प्लीज मियाँ बीवी के मामले में ना बोला करें आप लोग। मियाँ बीवी के मामले में ठीक है, तुम आपस में प्यार में बसे रहो, मुझे कोई मसला नहीं आप तो है। मेरे पेरेंट्स का भी साथ नहीं है। मैंने तो ये देख के शादी की थी कि पेरेंट्स होंगे तो ले आओ। पेरेंट्स की बात बीच में ना लाए, आपको सिंपल सी बात है। क्यों? आपको आप किस बात में लड़े? पेरेंट्स पे तो लड़े हैं। मैं बता रहा हूँ यहाँ से नहीं जाएंगे मैं अभी आप, जाऊंगी। नहीं जाएंगी। आपको ना दिन से रोकने वाले। जिसने कबूल है 3 दफा बोला है, साइन किए सिर्फ 2 हैं। साल हुए हैं। चली जाए अपनी माँ को आपकी यहाँ माँ के बुलाए। पास क्यों जाओ? मेरी माँ है। अपनी माँ को यहाँ बुलाए ना, उनको कोई यहाँ पे आपके पास आ करे। मुझे 100 अपनी मुझे चाहिए होती मेरे मेरी से बात नहीं सकती, बदतमीजी नहीं करेगी। बदतमीजी की बात नहीं है, समझ आई? अजीब आपके बदतमीजी आप उतर आती है, आप उतरती है बदतमीजी पे। मैं जब मना करूँ नहीं जाना, आपको काम ही नहीं बनता नहीं बहस करना कि मैंने जाना है। समीर कैसे बोल रहा उसके साथ? अम्मा आप जाए यार प्लीज। क्यों कहा जाऊँ मैं? बेटा ज़ाहिर उसने अपनी अम्मी की तरफ भी तो जाना उसने है। अपनी अम्मी की तरफ हर हफ्ते जाना है। अभी पिछले से पिछले हफ्ते हो गए, 10 दिन नहीं गुजरे जाना मैंने अम्मी की कोई तरफ। बात नहीं बेटा, उसकी अम्मी बीमार है। अजीब आगे से बदतमीजी करती है, इसकी मैं जुबान देखे। बदतमीजी कर रही हूँ, आप कर रहे हैं। जी बदतमीजी है, बदतमीजी की जुबान ऐसे तेज हुई है जैसे पता नहीं मैं कौन हूँ इसका, कोई दोस्त हूँ मैं। ठीक है मियाँ बीवी दोस्ती अलग जगह पे, लेकिन एक ख्याल होता है यार कि मियाँ रोक रहा, रुक जाओ। आगे से बदतमीजी जुबान दराजियां करने लग गई है। समा तू भी तो कंट्रोल करना, तू भी तो अम्मा क्या कंट्रोल करूं मैं? तू भी तो ऊंचा बोल। ऊंचा बोल रहा है, अजीब। उसको सेंस होनी चाहिए इस बात की, उसको शर्म ही नहीं आती यार। मियाँ मेरा कह रहा है रुक जाओ, मैं रुक जाऊं। कितनी बदतमीजी कर रहे हैं आप। ये तो नहीं आपने मुझे बताया था कि आप यार आप बैठ जाए या चले जाए प्लीज। समी के बुरी बात है बेटा, उसने जाना सारे माँ का घर है। और यार माँ का घर है तो माँ को यहाँ बुला ले। और फिर समी ने उस पर हाथ उठाया, 1 दफ़ा नहीं 2 दफ़ा उठाया, हाथ उठाया, उसको मारा। ये बात सहर हयात ने की है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के। सबसे पहली बात, मैं पंचतन पाक को हाजिर नाजिर जानकर, अपने अल्लाह को गवाह बनाकर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, झूठे पे खुदा की लानत हो जो झूठ बोले। मेरी इस पूरी वीडियो में अगर मैं झूठ बोलूँ मुझ पर खुदा की लानत हो, और मैं मुसलमान हूँ, मरते हुए कलमा नसीब ना हो उसको जो झूठ बोले इस वीडियो में। और कस्में घर में इनके कस्में खाना झूठी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, झूठे पे खुदा की लानत हो अगर मैं झूठ बोलूँ। उनके घर में झूठी कसम खाना तकिया कलाम की तरह है, झूठी कस्में उठाना तकिया कलाम है। और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, जो झूठ बोले उस पर फिर खुदा की लानत हो। जो मैं 8 मंथ्स प्रेग्नेंट थी, इन्होंने कलमा पढ़ा कि मैंने सहर पे कभी हाथ नहीं उठाया, मैंने सहर को कभी गालियाँ नहीं दी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि मुझे बार बार कलमा पढ़ के मुझे लोगों को यकीन दिलाना पड़ रहा। वहाँ पे औरत को ही गलत कहा जाता है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, पंचतन पाक को हाजिर नाजिर जानते, अल्लाह मेरा गवाह है। मैं 8 महीने प्रेग्नेंट थी, समी ने तब मुझ पे हाथ उठाया था। उसके बाद जिस दिन मैं समी को छोड़ के आई उस दिन समी ने मुझ पे हाथ उठाया। मैंने कहती समी मुझे सारी ज़िंदगी मारता रहा, लाशें डालते रहे, मैं कोई बात नहीं करी। 2 दफ़ा समी ने मुझ पे हाथ उठाया और समी मुझे इतनी गालियाँ देते थे, इतनी गालियाँ देते थे अपने पेरेंट्स के सामने, इतनी, मैं वो गालियाँ यहाँ पे बयान नहीं कर सकती। यही बात समी ने की है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के कि उन्होंने नहीं मारा। आज आप लोग रजब को घसीट रहे हो बीच में। रजब अपनी वाइफ के बारे में, ये अपनी वाइफ के बारे में, वो एक मर्द है तो वो जलील हो रहा है। बेवकूफ लोगों, बहुत बुरा होता तो 2 साल वो मियाँ जी के गीत क्यों गाती रहती इतने ज्यादा? आखिर गलत चीजें प्रमोट करते हो ना। और किसी को बेगैरत इंसान, अगर सोचो मैं किसी लड़की को बेगैरत कहूं तो तुम लोग कैसे क्या बिहेव करोगे आगे से? अगर आप लोग कहते हैं, अगर आप लोग मुसलमान हैं ना ज्यादातर लोग, तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैंने आज तक अपनी वाइफ पे हाथ नहीं उठाया, ठीक है? कलमा दोनों का सेम था, बात दोनों की सेम मुद्दे पे हुई, बट इन दोनों में से सच्चा कौन है और कौन झूठा, ये आई थिंक या तो आने वाला वक्त फैसला करेगा, या फिर जो सबसे बड़ी ज़ात ऊपर बैठी है कि जिनका नाम लिया गया है ला इलाहा इल्लल्लाह। ये बहुत बड़े मीनिंग है इनके कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। तो ये जो जिन हस्तियों के नाम लिए गए, शायद यही वो बेहतर फ़ैसला करने वाले हैं और वही बेहतर फ़ैसला करेंगे, क्योंकि उन दोनों ने शायद जज्बात में आके, या शायद वही अगेन व्यूअरशिप के लिए, या शायद अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए कलमा तो पढ़ लिया, एक ही बात पे
دونوں ڈٹے ہیں. ایک کہتا ہے مارا ہے, ایک کہتا ہے نہیں مارا ہے. اب کون سچا کون جھوٹا, بہتر فیصلہ کرنے والی رب کی ذات ہے. ہم سب یہی دعا گو ہیں. اگین جیسے کہ میں رجب اور ان کی فیملی یا ان کی بیوی کے لیے ان کے حق میں یہی دعا میری تھی کہ پہلے بھی کہ اللہ کرے کہ ان کا گھر بس جائے, ان کے گھر آباد رہے. لیکن سرکمسٹانسز ایسے بنا دیے جاتے ہیں کہ انسان کا دل اکتا جاتا ہے ایک دوسرے سے, اور انسان کو صرف اور صرف ایک دوسرے کی خامیاں نظر آتی ہیں, خوبیاں بھول جاتا ہے انسان. اسی طرح اس معاملے میں بھی سحر حیات اور سمی کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا ہے کہ یہ دونوں بھی شاید آپس میں انہوں نے جو سال گزارے, 2-2.5 سال کا عرصہ, آئی تھنک بہت ہی کم عرصہ ہے جو انہوں نے گزارے ایک دوسرے کو سمجھنے میں. بیٹی بھی ہو گیا, بیٹی کے بعد آبویسلی دونوں کو سمجھ جانا چاہیے. سحر نے جیسے الگ گھر کی بھی خواہش کی کہ جی مجھے ان کے ساتھ نہیں رہنا, اس نے اس کو گھر بھی لے کے دیا ہسبینڈ نے. اب وہی اگین بات کہ کون سچا کون جھوٹا, کس کی ڈیمانڈس بھی پوری ہوتی نہیں, کس کی نہیں ہوتی نہیں, کون کمپرومائز کرتا رہا کون نہیں کمپرومائز کرتا رہا, یہ تو رب کی ذات بہتر جانتی ہے. لیکن اگین اپنی بیٹی کے لیے, جیسے کہ وہاں بیٹا ہے رجب اور ایمان کا اور ادھر بیٹی ہے سحر اور سمی کی, تو اپنے بچوں کی خاطر ان ماں باپ کو چاہیے کہ اپنا سر جھکا لیں اپنے رشتے کے لیے. کوئی ایک جو ہے وہ اپنی اکڑ ختم کر دے, وہی بچوں کے حق میں بہتر ہوتا ہے. کیونکہ اگین میری وہی بات کہ کچھ نہیں جانا سمی کا, کچھ نہیں جانا سحر کا, جانا ہے تو صرف اور صرف ان کی بیٹی کا. اس کا فیوچر خراب ہونا ہے, اس نے کبھی ماں کو نہیں اپنے پاس پانا تو کبھی باپ کو نہیں اپنے پاس پانا. تو بس اس کے فیوچر کی خاطر اگر ابھی بھی کمپرومائز ہو سکتا ہے تو کرنا چاہیے, رجوع کر لینا چاہیے. اگر نہیں کر, اگین وہی کہ ہوتا وہی ہے جو رب کی رضا ہو, کیونکہ رب کی رضا کی خاطر ہی ایک دوسرے کے لیے کمپرومائز کرنا پڑتا ہے, لیکن کچھ لوگ نہیں کرتے ہیں. سو ہر ایک کے لیے دعا گو ہوں. اللہ تعالیٰ جس جس کے گھر میں ایسی پریشانیاں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے مسائل حل کرے, اور اللہ تعالیٰ ان کو ایسے غلط فیصلے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسندیدہ فعل ہے, اس میں سے ایک طلاق ہے, طلاق کی حد تک نہ پہنچے. کوئی بھی فیملی ہنستے آباد رہیں, اپنے گھر میں سلامت رہیں, تو وہی زیادہ بہتر ہے. جو چینل پہ نیا ہے وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن دبانا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں, اور ہو سکے تو شیئر بھی کر دیا کریں. خوش رہیں, آباد رہیں, پنڈی رہیں یا اسلام آباد رہیں. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.